बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको एक दफ़ा फिर अपने इस यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि अभी आज से तकरीबन कुछ 6 महीना साल पहले एक ऐसा इशू एक दफ़ा दोबारा भी उजागर हुआ था। कराची के मुफ्ती तारक मसूद और जेहलम के मिर्ज़ा जो मोहम्मद अली इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा हैं, उनके दरमियान कुछ क्लैशेस चल रहे थे। और फिर हमने देखा कि मुफ्ती तारक मसूद जो है वो जेहलम गए उनसे मुलाकात करने, और फिर उसमें भी कुछ हमने देखी कि उन्होंने कहा कि जी मैं इतने घंटों का सफ़र तय करके आया हूँ, और इंजीनियर ने कहा कि जी वो आप तो बाय एयर आए हैं, बाय रोड नहीं आए। उसमें भी कुछ इश्यूज़ थे। उसने मुफ्ती तारक मसूद ने कहा कि जी मैं आपसे मिलना चाहता हूँ, मैं अगले 48 घंटे जो है वो यहाँ पे मौजूद हूँ जेहलम में, तो आप मुझे कोई भी टाइम दे दें, आपके पास 2 दिन है, 2 दिन का मुझे टाइम दे दें तो मैं आपसे मिल लेता हूँ। ये बेसिकली वहाँ मुनाजरा करने गए थे उनसे, बेसिकली तो किसी और काम में गए थे, लेकिन अब वो उन्होंने रात को एक वीडियो अपलोड कर दी कि मैं जी ये देखें जेहलम के चौक में खड़ा हूँ, तो मैं आपके लिए जो है वो आ गया हूँ मुनाजरा करने, तो आप मेरे साथ आएँ और मैं आपको जो है वो आपके साथ मुनाजरा करूँगा। इंजीनियर को इन्होंने दावा किया, चैलेंज किया, और वो जनाब अब बिज़ी आदमी होगा या जाहिर है वो जो काम कर रहे हैं उसमें मसरूफियत होती है। उन्होंने कहा जी नहीं, मैं 2 दिन आपको टाइम नहीं दे पाऊँगा, मैं वापस जो है वो वहाँ से कराची वापस आ गए। अब दोबारा एक दफ़ा दोबारा देखने को ये आया है, दोबारा देखने में ये मिला है कि मुफ्ती तारक मसूद ने एक दफ़ा फिर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के साथ मिलकर एक दफ़ा फिर ये एक दोबारा इशू एक जनरेट किया है कि जी आप लोग आएँ और ऑनलाइन। अब फिज़िकली तो चूँकि मुमकिन नहीं है, मुफ्ती तारक मसूद कहते हैं कि मैं मसरूफ़ आदमी हूँ, इतनी दूर से मैं जेहलम जाऊँ दोबारा और उनके पास फिर टाइम ना हो, फिर मेरे पैसे भी वेस्ट हों, टाइम भी वेस्ट हो, तो इसलिए और इन्होंने ये मेरा ख्याल है कि अच्छा सलूशन निकाला है कि ऑनलाइन ही कर लेना चाहिए। अब इसमें 2 तरीके हैं। एक बंदा कहता है कि जी ऑनलाइन आप करें, पहले आप 10 मिनट की 15-20 मिनट की वीडियो अपलोड कर दें, उसके जवाब में मैं 15-20 मिनट की वीडियो अपलोड कर दूंगा। तो मैं आप दोनों को बताना चाहता हूं कि ये कोई सलूशन नहीं है। आप लोग पिछले तकरीबन कोई 2-3 साल से ऐसा कर रहे हैं और इसका कोई भी सलूशन नहीं निकलता। आप लोग एक कोई अपना आर्गूमेंट देते हैं, दूसरा जट करके उसके काउंटर आर्गूमेंट देता है। आप लोग डिबेट अगर करना चाहते हैं, मैं आपसे मुफ्ती तारक मसूद साहब से भी कहना चाहता हूं और दूसरे साहब से भी कि अगर आप लोगों ने कुछ करना है, अगर आप लोगों ने वाकई आपस में मिलकर डिबेट करनी है, वाकई आप लोग चाहते हैं कि आप लोगों के साथ जो लोग लिंक हैं, जो सीख रहे हैं, उनके सीखने में मज़ीद इजाफा हो और लोगों के सामने आपकी हकीकत खुले कि कौन सच्चा और कौन झूठा है, तो आप दोनों इस बात को छोड़ें कि कौन कहाँ पे है और किन शराइत पे कौन मिल रहा है। फॉर एग्जांपल इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा कहता है कि मैं बिज़ी आदमी हूँ, मैं इस टाइम पे फ्री हूँगा और आप लोग आ जाएं मुझे मिल लें। मुफ्ती तारक मसूद साहब आप छोड़ दें इस चीज़ को कि या मैं उस टाइम पे नहीं आ सकता, मुझे ये मसरूफियात हैं। अगर आपने कहा हकीकी आप दिली तौर पे उससे मिलना चाहते हैं और 1 to 1 मुलाकात भी करना चाहते हैं और मुनाजरा भी करना चाहते हैं, तो आप उसकी सारी शराइत मान लें, चुप करके चले जाएं, ताकि ये कम से कम तो ये इशू ना हो कि जी मैंने देखे मैंने ये शर्त रखी थी वो इस शर्त पे पूरा नहीं उतरे। इसी तरह इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा हैं, अगर मुफ्ती साहब कहते हैं कि जी मैं आपको फ़लाँ जगह मिल सकता हूँ या ऑनलाइन इस टाइम पे मिल सकता हूँ या मैं जुमरा नहीं मिल सकता, तो आप भाईजान कोई और टाइम रख लें। अगर आपने मिलना ही है, आपने पता नहीं आवाम को क्या समझा हुआ है दोनों ने, और ये मैं किसी की तारीफ़ नहीं करता, आप दोनों एक ही तरह के बंदे हैं और एक दूसरे को जो है वो वीडियो वो बना देता है, वो वीडियो बना देता है। एक बंदा कहता है आपका मोनेटाइज चैनल नहीं है, आप अर्निंग नहीं कर रहे, एक बंदा कहता है जी मैं दीन की खिदमत करता हूँ इसलिए मैं अर्निंग नहीं करता। कौम सर देखें, ये वक्त जो है इसमें 72 फ़िरके जो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने कहे थे मेरी उम्मत के बन जाएंगे, और ये तकरीबन वो वक्त आ चुका है कि जो फ़िरकों में बट गई है। अब वक्त है एक बार दोबारा इकट्ठा होने का और ग़ज़वा हिंद लड़ने का और एक पूरी उम्मत मुसलमान को इकट्ठा हो जाने का ये वक्त है। अगर इसमें अभी भी इस पूरे फितन दौर में भी अगर हम इकट्ठे नहीं होते तो फिर न जाने हमारा क्या होगा और हम कब इकट्ठे होंगे। और आप जैसे बंदे जिनको कुछ 4 लोग जानते हैं, अगर आप जैसे बंदे इस तरह की हरकत करेंगे कि जी वो देवबंदी है, वो कहते हैं कि जी मैं अल मुहन्नन पे आऊँगा, वो कहता है जी नहीं मैं सारों पे आऊँगा। सर अगर आप लोगों ने कोई मसला हल करना है, अगर आप लोगों का कोई आपस में मसला है, अब देखें ना इसमें 2 तरीके हैं। एक तरीका तो ये है कि आप उसकी पूरी शराइत मानें, मुफ्ती साहब इंजीनियर की पूरी शर्तें मान लें या इंजीनियर साहब मुफ्ती साहब की पूरी शर्तें मान लें और दोनों मिल जाएं एक पॉइंट पे और आ जाएं। अगर तो दोनों में पानी है, अगर दोनों मुनाजरा करना चाहते हैं,
اگر نہیں ہے تو پھر چھوڑ دیں اس بات کو. آپ ڈاکٹر طاہر القادری ہیں, مجھے ان کی ایک چیز بڑی اچھی لگتی ہے. لوگ ان پہ تنقیدیں کرتے ہیں, ان کو گالیاں دیتے ہیں, ان پہ فتوے لگاتے ہیں. وہ کہتے ہیں یار میرا کام ہی نہیں ہے بھائی, آپ فتوے لگاتے رہو. پھر اس وقت جو ہے نا ان علماء کرام کو جو فتوے لگاتے ہیں ان کو زیادہ جلن ہوتی ہے, زیادہ تکلیف ہوتی ہے کہ یار ہم اس پہ جو ہے فتووں کو ہم نے منہ کھولا ہوا ہے, ہم یہ نہیں دیکھتے کہ یہ بات صحیح کر رہا ہے یا نہیں کر رہا, ہم لوگوں نے بس فتوے دے دینے اس کے خلاف. لیکن اس کو جو ہے وہ اثر ہی کوئی نہیں ہو رہا, یہ ہماری فتوے کو جو ہے وہ سیریس نہیں لے رہا. اس طرح سے نا دوسرے بندے کو یعنی جلانے میں اور اس طرح سے بہیو کرنے میں زیادہ مزہ آتا ہے کہ جب اگلے بندے کو آپ لفٹ ہی نہ کریں. اگر آپ نے مناظرہ نہیں کرنا تو چھوڑ دیں, جو مرضی وہ انجینئر جو مرضی کہتا رہے یا مفتی صاحب جو مرضی کہتے رہیں. آپ لوگوں نے پہلے بھی پوری قوم کا ٹائم ضائع کیا, اور آپ لوگ کچھ لوگ جانتے ہیں, آپ لوگوں سے لوگ سننا چاہتے ہیں, علم حاصل کرنا چاہتے ہیں. آپ ان چکروں میں پڑے رہیں گے, آپ چپ کر کے آپ اپنا پلیٹ فارم یوز کریں, آپ اپنا پلیٹ فارم یوز کریں. اگر آپ دونوں کو مناظرے کا اتنا شوق ہے تو آ جائیں آن لائن. ایک بندہ کوئی چینل وہ کہتے ہیں جی میں اپنے چینل پہ آپ کو لاؤں گا, وہ کہتا ہے میں اپنے کوئی مڈ کا چینل نکالے, ناظر علی جو پی فور پکاؤ والے ہیں وہ دونوں کے کامن فرینڈ ہیں, وہ ایک اپنا چینل جو ہے وہ پلیٹ فارم دے دیں, وہ استعمال کر لے. کوئی دونوں میں سے ادھر آ جائیں اور آن لائن جو ہے سارے لائیو مناظرہ ہو. جیسے ایک مفتی ہیں ہمارے مبشر صاحب, وہ کرتے ہیں قادیانیوں کے ساتھ, لیکن وہ تو نان مسلمس کے ساتھ کرتے ہیں, وہ آن لائن کرتے ہیں, سارے دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے اور کون سچا ہے کون جھوٹا ہے. اس طرح کا کوئی سین بنائیں اگر بنانا ہے. ادروائز یہ ہر کچھ 6 مہینے بعد 8 مہینے بعد ویورشپ کے لیے یا کچھ, میں ویورشپ بھی کہنا چاہیے یا نہیں پتہ نہیں کیا مقصد ہوتا ہے آپ لوگوں کا, بس ایسے ہی آپ ایک دوسرے سے لڑنا شروع کر دیتے ہیں. قوم کا بھی ٹائم ویسٹ نہ کریں, قوم آپ سے سننا چاہتی ہے آپ جو. اور دوسری میں کہ ایک بڑی امپورٹنٹ بات بتانا چاہتا ہوں کہ دیکھیں اگر آپ میتھمیٹکس کا کوئی کویسچن جو ہے وہ سولو کر رہے ہیں, اگر آپ نے شروع میں فارمولا غلط نکال لیا اور آپ 2 پیجوں کا سوال بھی کر دیتے ہیں اور اینڈ پہ ڈیفینیٹلی اس کا جو ہے وہ آنسر جو ہے وہ غلط آئے گا. آپ 2 3 4 پیج بھی لے لیں گے اس کا آنسر غلط ہی آئے گا. کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ اگر آپ کا عقیدہ ٹھیک نہیں ہے, مفتی صاحب کو بھی کہہ رہا ہوں, مرزا صاحب کو بھی کہہ رہا ہوں, یا باقی سارے جو بھی سن رہے ہیں ان سب کو کہہ رہا ہوں کہ اگر یہ جو آپ کا عقیدہ ہے یہ مین ڈور ہے جس کے اندر سے آپ نے انٹر ہو کے ایمان حاصل کرنا ہے, اگر آپ کا یہی ٹھیک نہیں ہے تو آپ یقین رکھیں کہ آپ کے سارے اعمال, جتنی مرضی آپ نمازیں پڑھ لیں, جتنے مرضی آپ سجدے کر لیں, یہ سارے آپ کے ویسٹ ہیں. محبت مصطفیٰ ہی عقیدہ ہے. عقیدہ آپ کا اگر بالکل پرفیکٹ ہے تو آپ لوگ جتنا مرضی کریں گے وہ سارا ایکسیپٹ ہو سکتا ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کے وہ اختیار میں ہے. ہم تمہاری نمازیں تو ایسی نہیں ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ ان کو قبولیت بخشے, لیکن اللہ تعالیٰ کی رحمت سے ہم مایوس بھی نہیں ہیں. تو میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اگر آپ کا عقیدہ نہیں ٹھیک تو آپ جتنا مرضی کچھ کرتے رہیں, وہ اینڈ پہ رزلٹ وہی ہے, 0. آپ کی کوئی چیز جو ہے وہ, لیکن اللہ بے نیاز ہے, معاف کرنے والا ہے, اس کو ہم یہ نہیں کہتے کہ یہ ایسا نہیں ہے, لیکن یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک مین چیز جو ہے نا وہ آپ کی کم از کم عقیدہ وہ آپ کا ٹھیک ہوگا تو باقی ساری چیزیں لائن اپ ہوں گی. میں یہاں پہ ویڈیو کو اینڈ کرتا ہوں, اور مجھے نہیں سمجھ آتی کہ یہ جو بڑے بڑے لوگ ایک دوسرے پہ فتویٰ بازی کرتے ہیں یہ کس بیاف پہ کر دیتے ہیں, اور کئی بندے تو ایسے ہیں کہ جو دوسروں کو دین سے ہی خارج کر دیتے ہیں. اس بات پہ میں حیران ہوں. میرے سامنے 1-2 نام بھی ہیں, میں نہیں لینا چاہتا, آپ لوگ بھی جانتے ہیں کہ جو دوسرے کو کافر کہتے رہے ہیں یا دین اسلام سے خارج کرتے رہے ہیں. وہ ایک شعر ہے, مجھے اب اس کا ایگزیکٹ نہیں پتا کہ اگر کیا کرو گے, میں اس کا آپ کو تھوڑا سا مفہوم بتا دیتا ہوں کہ کیا کرو گے قیامت کے دن اگر میرا بھی خدا وہی نکلا, تو پھر آپ لوگ کہاں کھڑے ہوں گے جو کہتے ہیں کہ جی آپ کافر ہیں اور آپ کافر ہیں. اگر خدا ایک ہی ہوا, اور ہو سکتا ہے جو جس بندے کو آپ ٹارچر کر رہے ہیں یا اس کو پہ تنقید کر رہے ہیں وہ آپ سے زیادہ عاشق رسول ہو. تو یہاں پہ ویڈیو کو اینڈ کرتا ہوں. مزید اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو لازمی کلک کریں تاکہ انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو بر وقت مل سکیں. شکریہ.